अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के हवाले से समाअत हुई, जिसमें जस्टिस अतर मिर्ज़ा ने बड़े दबंग अंदाज में बताया कि किस तरह से पीटीआई से उनका बल्ले का निशान छीन लिया गया और पीटीआई लेवल प्लेइंग फील्ड मांगती रही और उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड तक नहीं दी गई। इस बारे में जस्टिस अतर मिर्ज़ा और जस्टिस काजी फायज़ ईसा के दरमियान काफी बहस हुई। काशिफ अली अब्बासी ने शो के दौरान तारिक फजल चौधरी को मुश्किल में फंसा दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। अतर मिर्ज़ा साहब ने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की कि तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही थी। क्या कहा उन्होंने, जरा सुनिए। The most important right is the right to vote. There were complaints of political party thi PTI. It was consistently complaining that it was not getting free hand to contest the elections. Level playing field nahi thi. वो complaints हमारे सामने नहीं है. Sorry, let me just complete. Challenges were faced by one political party. It was complaining of a coercive apparatus of the state in operation. हम ये तो तसव्वुर कर सकते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक सियासी जमात राइट्स के लिए कंप्लेन कर रही थी कि उनको लेवल प्लेइंग या फ्री फील्ड नहीं दी जा रही। कोर्सिव एपरेटस स्टेट का अपनी जगह काम कर रहा था। दूसरी तरफ जो बल्ले का सिंबल लिया गया, उस पर बड़ी दिलचस्प बहस हुई। लॉजिक क्या है बल्ला लेने की, इस पर भी बहस हुई। सियासी जमातों को इंतखाबी निशान से महरूम करना इस तनाज़े की वजह बना। क्या कागज सुनिए। The inexorable logic of that judgment can lead only to this conclusion that the election, that symbol is off the book. No one can get it. Full stop. Not for this general election 2024. That is the logic. Anything that deviates from this logic deviates from the judgment. Now this was the problem that faced the candidate and all other candidates who, as per Form A of the parent statute, were nominee. That's all that happened कि एक सिंबल ले लिया गया। एक जमहूरियत और सुप्रीम कोर्ट रात को खुल जाती है। उस पर जस्टिस फायज़ साहब ने क्या कहा? ये पार्लियामान बराबर थी, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आता है भाई, वो आइन की खिलाफवर्जी नहीं हो रही थी, डिसॉल्व, ठीक है। फिर वो तनकीद होती है कि रात को क्यों सुप्रीम कोर्ट बैठा। फिर सुप्रीम कोर्ट इज द गार्डियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। रात को क्या, रात को 2 बजे हर रात बैठे अगर वो प्रोटेक्ट कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन को। तो देखिए, फिर जमहूरियत पे करें तो जमहूरियत की बात करें, पूरी करें। आगे बढ़िए, प्लीज बढ़िए ना आगे। अगर सच सब बोलना शुरू कर दें तो सच बहुत कड़वा है, सच कोई बोलता ही नहीं है। नहीं, मैं तो बोलने की कोशिश हमेशा रहती है। हर कोई ना बोले, हम मेरा उसका जिम्मेदार नहीं हूँ। जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब ने कहा कि सच बहुत कड़वा है। जमहूरियत की बात करें या जस्टिस काजी फायज़ साहब ने कहा तो पूरी बात करें। आइन की खिलाफ वर्जी हो तो रात को अदालतें खुलें। सर, फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी आइन गारंटी करता है। बहुत सी खिलाफ वर्जियां हमने पिछले कुछ अरसे में देखी हैं। ये अनफॉर्चुनेट बात है कि अगर गुफ्तगू शुरू करें तो एक लाइन लग जाएगी कि क्या क्या खिलाफ वर्जियां पिछले 2 सालों में हुई। इस मुल्क में इलेक्शन नहीं हुए, जो आइन की सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी थी, नहीं हुए। रात को अगर अदालतें खुलनी चाहिए प्रोटेक्शन के लिए तो क्यों नहीं अदालतें खुली? और ये इंश्योर किया गया कि वो 2 सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात 90 दिन के अंदर हो, नहीं किया गया। किस तरह सियासी जमातों के खिलाफ क्रैकडाउन हुए कि उनकी जमात टूटी, किस तरह 9 दफा गिरफ्तारियां और जमानतें हो रही थी। इसी अदालत में केस आया लेवल प्लेइंग फील्ड का। उन्होंने कहा सर, हमें जलसा जुलूस करने की इजाजत नहीं है, जो कि आइन में उनका बुनियादी हक है। राइट टू असेंबली उनका बुनियादी हक है। रात को असेंबलियां खोलने की बात करना आसान है, लेकिन ये ऐसा होता नहीं। लेकिन ये आपके बल्ले का बड़ा जिक्र हो रहा है अली जफर साहब, बार बार उस पर लगता है ऐसा कि वो सब मामला जहां बल्ले की तरफ रहा है कि आखिर बल्ला क्यों ले लिया गया। देखें, जो जजमेंट थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जिसमें बल्ला ले लिया गया था, वो आइन के खिलाफ थी और वो कानून के भी खिलाफ थी, जो इलेक्शन एक्ट है, और जो जमहूरियत के तकाजे हैं और प्रिंसिपल्स हैं जो आइन का हिस्सा हैं, उनके भी खिलाफ थी। और जब ये जजमेंट आई सर, वो आज तो काजी फायज़ साहब ने कहा लॉजिक की बात ना करें, लेटर की बात करें। लेटर तो फिर लेटर है कि उसमें अगर कुछ पाबंदी है तो फिर तो है जी। लेकिन जो सिंबल वाला केस था, उसके ऊपर जो आप बहस देख रहे थे आज, जो मेरा ख्याल है जज साहिबान के दरमियान ही थी, वहाँ बड़ा क्लियर डिवाइड था कि जिन्होंने जजमेंट पास की थी वो तो उसको बहरहाल बहस कर रहे थे, उसको डिफेंड कर रहे थे, उसका दिफा कर रहे थे। लेकिन ज़्यादातर जो जज साहिबान थे वो कह रहे थे कि जजमेंट गलत थी और उसी की वजह से ये सारा जो पहले एक आइनी बुरहान हुआ, फिर एक सियासी बुरहान हुआ, फिर एक इलेक्शन का बुरहान हुआ, और उसके बाद अब ये केस भी आ गया जहां रिजर्व सीट्स का मामला आया। तो उसकी जो जड़ है, जो बुनियाद है सारे झगड़े की, वो सिंबल का केस ही है। लेकिन आप सियासी मुखालिफ तो इस बात से भगड़े डाल रहे थे कि जब बल्ला ले लिया गया तो एक लार्जर व्यू ये था कि एक सियासी जमात को डिप्राइव ना करें। करोड़ों वोटर्स हैं, वोटर डिप्राइव होते हैं जब आप उनसे बल्ले का निशान ले लेते हैं। लेकिन फिर आपने इलेक्शन में निशान ना होके भी लोगों ने ढूंढ के बैंगनों पे वोट मोहरें लगा दिए, तो फिर आपको टेंशन नहीं होनी चाहिए ना। लेकिन ये ज़ाहिर है, आई एम श्योर वो उस चीज़ का ही एक शुरुआत है कि
کہ آخر خرابی شروع کہاں سے ہوئی. بڑے پرٹیننٹ سوال تھے کہ اگر اس اسمبلی میں 100 سیٹیں ہیں 40 آ جائیں تو 60 اگر نہیں آزاد رہنا چاہیں تو پھر سیٹیں کس کے پاس جائیں گی. تو یہ بڑے لاجیکل سوال ہیں جس کا جواب میرا خیال ہے آنے والی پروسیڈنگز میں آئے گا. میں ذرا سیاسی معاملات کی طرف چلوں. آج فیصل واڈا صاحب نے کہا ہے شاید کہ پارٹی بین ہونے لگی ہے, تو ختم بین لگا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میرے سے پوچھ رہے ہیں اور کس سے پوچھنا سر؟ بین لگانے کی تو بھائی صاحب ابھی کوئی ایسی تجویز زیر غور نہیں ہے. سینیٹر صاحب کا اپنا ایک کمنٹ ہے اور بنیادی طور پہ لگنا چاہیے آپ کے خیال میں. دیکھیے پارٹیز پہ بین لگا کے میں نہیں سمجھتا کہ ملک میں جو سسٹم ہے وہ آگے چل سکتا ہے. وہ ایم کیو ایم لندن کی انہوں نے بات کی, ظاہر ہے انہوں نے تمام حدود اور قیود پار کر دی تھی اور پاکستان تحریک انصاف ابھی پار کرنے کے چکر میں ہے. کبھی کبھی ایک پاؤں باہر نکالتی ہے پھر کھینچ لیتی ہے. تھوڑا سا میاں صاحب نے بھی محمود الرحمان کمیشن پہ کچھ کہا. جسٹس محمود الرحمان نے ان کے پہ مشتمل جو کمیشن بنایا, اس کمیشن نے بہت ہی تفصیلی جائزہ لے کے ایک سچی کھری رپورٹ شائع کی. اس رپورٹ پہ آج تک کبھی کسی نے کان نہیں دھرے. قصور ہم سب کا ہے, اس کو پڑھا بھی نہیں. شاید اگر اس کو پڑھ لیتے, اس پہ عمل کرتے تو آج کا پاکستان جو ہے وہ ایک مختلف پاکستان ہوتا, اور شاید یہاں پہ اس طرح کے کھیل نہ کھیلے جا رہے ہوتے جو آج بھی کسی نہ کسی شکل میں کھیلے جا رہے ہیں. یہ کھیل آج بھی کھیلے جا رہے ہیں. دیکھیں اس سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھیں, جو میاں نواز شریف صاحب ابھی کہہ رہے ہیں. اس حد تک ہم تحریک انصاف سے اتفاق کرتے ہیں. عدالت نے آپ سے فارم 45 مانگے, آپ لوگوں نے نہیں دیے. وہ تو آپ راجہ خرم نواز صاحب کو تو جرمانہ بھی کر دیا, آر او کو جرمانہ کر دیا. بڑی خبریں چل رہی تھی کہ اگلی پیشی کے اوپر کچھ ہو جائے گا اور آپ چلے گئے الیکشن کمیشن, اور الیکشن کمیشن نے آپ کی سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے. یہ بتائیں سر, یہ جو اعتراضات میں نے دیکھے جلدی کیوں چل رہا ہے, انصاف بائس ہے, یہ نیوٹرل نہیں ہے, یہ جج بھی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کو, آپ کا اعتماد کیوں ختم ہوا ہے ٹریبونل سے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے, بات یہ ہے جی کہ اعتراض سب سے پہلی یہ بات ہے. مجھے آپ 2 سے 3 آپ نے فارم 45 جمع کرا دیے. دیکھیں مجھے آپ بات تو کرنے دیں نا. وہ ایک ہاں کہہ دیں. فارم 45 میں اس وقت جمع کراؤں گا جب سب سے پہلے میری اپنی ذاتی پٹیشن پہ جج صاحب یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ پٹیشن ٹائم بار ہے کہ نہیں. آپ نے پٹیشن داخل کرنی ہوتی ہے 45 ڈیز میں, تو 36ویں دن پٹیشن دائر ہو گئی تھی. اب مسئلہ کیا ہے, یہ اعتراض کیوں ہوا ہے؟ پہلی بات تو میں یہ بتا دوں کہ یہ اعتراض جو ہے یہ عدالتی کارروائی پہ ہے, جج صاحب پہ نہیں ہے. لیکن آپ نے یہ بھی کہا نا سر, نام نے اعتراض کیا ہے, لیکن آپ نے کہا سو موٹو کیورنگ ہوئی ہے سنیں قانونی غلطیوں کی. نہیں مجھے سنیں نا, وہ کیورنگ قانونی غلطیاں کیا ہے؟ آپ نے کہا سر بائس ہے. سر وہ آپ نے پڑھ لیا نا, مجھے صرف موقع دے دیں وہ قانونی غلطیاں کیا ہیں. نہیں آپ نے پڑھ دیا نا ایک دفعہ, اب دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں. مجھ سے سن لینا. اب اس طرح کی 400 پٹیشن پورے پاکستان میں پڑی ہیں, الیکشن ٹریبیونل سن رہے ہیں, سیم کیسز ہیں, ملتے جلتے الزامات ہیں, تھوڑے بہت آگے پیچھے ہوں گے. اسلام آباد میں کون سا جگہ فارم 45 کور کے نہیں. اچھا اسلام آباد میں کون سا کیس ہے سارا انوکھا الیکشن ہوا ہے کہ اس کے چرچے جناب پورے پاکستان میں ہو رہے ہیں؟ ایسا کون سا انوکھا الیکشن ہوا چل رہا ہے نا سر؟ ہم 400 پٹیشنیں پورے پاکستان میں چل رہی ہیں کہ کوئی نہ چلے. نہیں چلیں یار, بات تو کرنے دینا. یہ میں تو سوال پوچھ رہا ہوں کہ آپ کیا چاہ رہے ہیں. نہیں میں یہ چاہ رہا ہوں میاں صاحب, آپ کو یاد ہے میاں صاحب کیا کہتے تھے؟ سنیں میاں صاحب کا مجھے بات کمپلیٹ کرنے دینا. انہوں نے کہا ہمارے کیس چلتے کسی اور کا چلتا ہی نہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں ہمارا کیس چل رہا ہے کسی کا چلتا ہی نہیں. ناظرین, آج جسٹس اطہر منیلا نے پورے بینچ کے سامنے وہ حقائق رکھے جس کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے کافی مشکلات بڑھ گئی. جسٹس اطہر منیلا نے یہ سوال اٹھایا کہ کس طرح سے پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلہ چھین لیا گیا اور اس کی وجوہات کیا تھی, اور پھر پی ٹی آئی لیول پلینگ فیلڈ مانگتی رہی لیکن انہیں لیول پلینگ فیلڈ تک نہیں دی گئی. اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کوئی ٹھوس وجوہات نہیں تھی. پی ٹی آئی کے انتخابی نشان بلہ کافی حد تک زیر بحث ہے کہ آخر پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلہ کیوں چھین لیا گیا, اس کے پیچھے کی کیا وجوہات تھی, اور پی ٹی آئی کو ان کا انتخابی نشان بلہ واپس ملنا چاہیے یا نہیں. مخصوص نشستوں کا معاملہ بھی سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل کو واپس ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے, یا پھر مخصوص نشستیں ان لوگوں کو ملنی چاہیے جو پہلے ہی دھاندلی کر کے اس ملک پر زبردستی مسلط ہوئے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج اپنی کافی صفائیاں بھی دی اور کافی مشکل میں بھی پڑے رہے. ان کے پاس ایسی کوئی وجوہات نہیں تھی جس پر وہ ملک و قوم کو مطمئن کر سکے. جسٹس اطہر منیلا نے یہ بھی کہا کہ سچ بولنا بہت مشکل ہے کیونکہ سچ بہت کڑوا ہوتا ہے. اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر ممکن حد تک سچ بولوں, لیکن آج جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پچھلے 2 سال سے جس طرح جمہوریت کا قتل ہوتا آ رہا ہے اور ابھی تک بھی یہ سلسلہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا. ناظرین, فیصل وابڈا جیسے لوگ جن کے بارے میں سب کو پہلے ہی پتا ہے کہ وہ کن لوگوں کے پیغام ہم تک پہنچاتے ہیں. فیصل وابڈا نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلہ چھین لیا جائے گا, اور پھر پوری قوم نے دیکھا کہ
किस तरह से पीटीआई से जस्टिस काजी फाइज ईसा की अदालत में इंतखाबी निशान बल्ला छीन लिया गया। अब फैसल वावडा का बल्ले का निशान छीने जाने का पहले से बता देना और उसके बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा का टेक्निकल बुनियादों पर पीटीआई के इंतखाबी निशान बल्ला छीन लेना, इन दोनों बातों में कोई लिंक है या ये प्री प्लान था, या फिर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कानून आइन के मुताबिक पीटीआई से उनका इंतखाबी निशान बल्ला छीना। ज़ाहिरी तौर पर इन तमाम बातों से पर्दा उठना अभी बाकी है, लेकिन नाज़रीन ये बात बहुत वाज़ेह है कि बहुत से मुबस्सरीन और जजेस का यही कहना है कि पीटीआई से उनका इंतखाबी निशान बल्ला छीना जाना पीटीआई के साथ सरासर ज्यादती है। और पीटीआई वाले लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते रहे, लेकिन उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड भी मुहैया नहीं की गई और इसी वजह से पीटीआई को और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तों से भी हाथ धोना पड़ा। अब देखना यह है कि पीटीआई को उनका इंतखाबी निशान और मखसूस नशिस्तें वापस मिलती हैं या नहीं। नाज़रीन आपके इस बारे में क्या राय है, कमेंट में जो बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।